अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ से मैं हूं वजीहा अब्बास। हेडलाइंस आपने जानी। अब आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह इजलास। ज़राए के मुताबिक इजलास में आला अस्करी हुकाम, वफाकी वज़रा और आला हुकाम ने शिरकत की। पाकिस्तान की जानिब से ईरान जंग को ख़त्म करने के लिए की जाने वाली सिफारती कोशिशों पर गौर किया गया। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार ने मुख्तलिफ़ ममालिक के रहनुमाओं से होने वाले राब्तों पर ब्रीफिंग दी। खलीज जंग के तस्फिये के लिए पाकिस्तान में मुज़ाकरात की मेज़बानी पर गौर भी किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज रात सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी से भी अहम मुलाकात करेंगे। ईरान और अमेरिका राजी हों तो पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ताहिर हुसैन अंदराबी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अगर फ़रीक़ैन रज़ामंद हों तो पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए हर वक्त तैयार है। इससे कबल इसराइली मीडिया ने दावा किया था कि इस हफ्ते के आखिर में अमेरिका और ईरान के आला हुकाम की मीटिंग इस्लामाबाद में हो सकती है। बरतानवी अखबार ने दावा किया है कि पाकिस्तान खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए एक मरकजी सालिस के तौर पर पेश कर रहा है। सीनियर पाकिस्तानी हुकाम ईरानी अहदेदारों और अमरीकी नुमाइंदा खसूसी विटकॉफ और अमरीकी सदर के दामाद जेरार्ड किश्नर के दरमियान बैक चैलेंजेस राब्ते करवा रहे हैं। अमरीकी वेबसाइट के मुताबिक पाकिस्तान, अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात पाकिस्तान, तुर्किया और मिस्र की सहूलतकारी में हुए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार मुत्तहिदा अरब अमारात के हम मनसब का टेलीफोनिक राब्ता इसहाक़ डार और शेख अब्दुल्ला बिन ज़ियाद के दरमियान खित्ते की बदलती सूरत हाल पर तबादला ख्याल। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक नायब वज़ीर-ए-आज़म का खित्ते में अमन व इस्तेहकाम की अहमियत पर जोर, तनाव फौरी कम करने का मुतालबा। इसहाक़ डार ने कहा, मुज़ाकरात और सिफारतकारी ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। मुत्तहिदा अरब अमारात में 3 पाकिस्तानियों समेत कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इज़हार। पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ मुकम्मल यकजहती का इरादा करता है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान ईद की मुबारकबाद का तबादला, करीबी राब्तों में रहने पर इत्तफाक। ईरानी रहबर आला मुज्तबा खामेनेई ने अमरीका के साथ मुज़ाकरात और मुआहदे की हिदायत कर दी। इसराइली अखबार की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि मुज्तबा खामेनेई ने कशीदगी में इजाफा, खसूसन अमरीका और इसराइल के साथ तनाज़े और आबनाए हुर्मुज़ की सूरत हाल पसंदाना हिकमत अमली अपनाने पर जोर दिया है, जिसमें वाशिंगटन से बराह रास्त या बिलवास्ता राब्ते शामिल हो सकते हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरानी क़यादत में सख्त गिर और सिफारती धड़ों के दरमियान इख्तलाफात भी मौजूद हैं और इस बयान को मुज़ाकरात के हामी ग्रुप की मजबूती के तौर पर देखा जा रहा है। ताहम ईरान की जानिब से इन दावों की ताहाल कोई बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं की गई। ईरान ने सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल का नया सरबराह मुकर्रर कर दिया। ईरानी खबर रसां इदारे के मुताबिक मोहम्मद बाकिर को कौंसिल का नया सेक्रेटरी तैनात किया गया है, जो इस अहम ओहदे पर अली लारजानी की जगह लेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक अली लारजानी गुज़श्ता हफ्ते एक हमले में शहीद हुए थे, जिसके बाद सिक्योरिटी क़यादत में यह अहम तब्दीली सामने आई है। मोहम्मद बाकिर इससे कबल पाकिस्तानी इनकलाब से वाबस्ता रह चुके हैं और ईरान के सिक्योरिटी और हुकूमती ढांचे में अहम ओहदों पर खिदमात भी अंजाम दे चुके हैं। तवानाई बहरान के पेश नज़र पंजाब में बड़े फैसलों की तैयारी। पेट्रोल की मुनसिफाना तकसीम के लिए कूपन सिस्टम मुतारिफ करवाने की तजवीज़। महकमे तवानाई की नई सिफारिशात वज़ीर आला पंजाब को पेश। ज़राए के मुताबिक गैर ज़रूरी तक़रीबात पर मुकम्मल पाबंदी की तजवीज़ है। मेट्रो और बस सर्विस बढ़ाने की सिफारिश की गई है। LED बिल बोर्ड्स, आराइशी लाइट्स बंद करना और मार्केट औकात कार मज़ीद महदूद करने की तजवीज़ दी गई है। रात 10 बजे के बाद स्ट्रीट लाइट्स मुतबादिल मोड में चलेंगी। पंजाब हुकूमत की स्कूलों में छुट्टियों में इजाफे की खबर की तरदीद। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने कहा, स्कूलों में छुट्टियां बढ़ाने की खबरों में सदाकत नहीं, गैर तस्दीक शुदा खबरें चलाने से गुरेज की अपील है। आपको एक दफा फिर अपडेट किया जा रहा है। पंजाब हुकूमत की स्कूलों की छुट्टियों में इजाफे की खबरों की तरदीद। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने कहा, स्कूलों में छुट्टियां बढ़ाने की खबरों में सदाकत नहीं है, गैर तस्दीक शुदा खबरें चलाने से गुरेज की अपील करती। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल हाफिज ताहिर अशरफी का कहना है, पाकिस्तान दुनिया भर में अपनी बेहतरीन पॉलिसी की वजह से हेडलाइन बन चुका है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशों से दुश्मन नाकाम हो चुका है। सऊदी अरब और पाकिस्तान एक पेज पर हैं। ईरान और अरब ममालिक के मशहूर हैं जिन्होंने पाकिस्तान को सालिस तस्लीम किया। नेतन्याहू का ग्रेटर इसराइल का ख्वाब पाकिस्तान ने चकनाचूर कर दिया। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंगबंदी मुस्तकिल होनी चाहिए। आज पूरी दुनिया में पाकिस्तान हेडलाइन है, हेडलाइन पाकिस्तान है। हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब ने एक माह 1.5 माह में ईरानी क़यादत से
عرب قیادت سے، امریکی قیادت سے، عالمی دنیا سے، اور ہمارے وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب نے اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب نے جس انداز سے بات چیت کی ہے، اس کا نتیجہ ہے کہ کل رات سارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہمیں قبول ہے۔ صدر پاکستان جانب سے پاک فوج، بحریہ اور فضائیہ کے افسران اور جوانوں کو عسکری اعزازات دینے کی منظوری۔ ملٹری ایوارڈز پانے والوں میں 11 ستارہ بصالت، 475 تمغہ بصالت، 130 امتیازی اسناد، 378 COS تعریفی کارڈ شامل، 23 ہلال امتیاز ملٹری، 100 ستارہ امتیاز ملٹری اور 136 امتیازی اعزازات بھی پیش کیے جائیں گے۔ افغان طالبان رجیم کی سرپرستی میں پھیلتے دہشت گرد گروہ اور مجرمانہ نیٹ ورکس خطے کے ممالک کے لیے سنگین خطرہ نااہل۔ افغان طالبان کی ناکام رجیم نے معاشی اور سیاسی ڈھانچے کو تباہ کر کے افغان عوام کی زندگی اجیرن بنا دی۔ امریکی جریدے نے افغان طالبان رجیم کی ناکامیوں کو آشکار کر دیا۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ مودی اور نیتن کے گٹھ جوڑ نے بھارتی معیشت اور عوامی مفادات کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ ذاتی مفادات کے لیے دوگلے مودی کا ایران کے خلاف اسرائیل سے گٹھ جوڑ کے منفی اثرات بھارتی عوام بھگتنے لگے۔ امریکی جریدہ دی نیو یارک ٹائمز نے خلیجی جنگ کو بھارتی معیشت کے لیے بڑا دھچکا قرار دے دیا ہے۔ اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے۔ کراچی میں منگو پیر نہر میں ڈوب کر لڑکی سمیت 3 افراد جاں بحق۔ شناخت 14 سال کی عائشہ اور 45 سال قاسم کے نام سے ہوئی۔ نہر سے ملنے والی ایک لاش کی شناخت نہ ہو سکی۔ لاشیں قانونی کارروائی کے لیے عباسی اسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے کمشنر کراچی سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ مزید جانتے ہیں نیو کے نمائندے نسیم عادل سے۔ نسیم عادل بتائے گا کس طرح سے افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ دیکھیں، یہ تھانہ ساکران کی حدود ہے۔ منگو پیر کے قریب ایک نہر میں خاتون سمیت 3 افراد ڈوب گئے تھے، جن میں سے ایک شخص کی جو لاش نکالی گئی، جبکہ جو 2 افراد ہیں جس میں ایک خاتون اور ایک بچی ہے، اس کی لاش اب تک نہیں مل سکی ہے۔ جو اس واقعے میں جاں بحق ہو اس میں 14 سال کی عائشہ اور ایک قاسم نام کا شخص شامل ہے۔ لاشوں کو جو اپنا مزید کارروائی کے لیے عباسی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کا شکریہ نسیم عادل۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو بتائیں پاکستان مشرق وسطیٰ میں جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات کی حمایت کرتا ہے۔ امریکہ اور ایران کی رضامندی سے مذاکرات کی میزبانی کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایکس پر بیان، کہا پاکستان خطے میں امن اور استحکام کے لیے کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ جنگ کے خاتمے کے لیے بامعنی اور نتیجہ خیز مذاکرات ضروری ہیں۔ پاکستان جامع حل کے لیے مذاکرات کی سہولت کاری کو اعزاز سمجھے گا۔ پاکستان کی مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے ثالثی کی پیشکش۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں جاوید نور سے۔ جی جاوید نور، بتائیے گا۔ جی، وزیر اعظم شہباز شریف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر پیغام دیا ہے اور اس میں وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ پاکستان مشرق وسطیٰ میں جاری جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات کی جاری کوششوں کا خیر مقدم کرتا ہے اور ان کی مکمل حمایت کرتا ہے تاکہ خطے اور اس سے باہر امن و استحکام کو فروغ دیا جا سکے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ امریکہ اور ایران کی رضامندی سے مشروط پاکستان اس بات کے لیے تیار ہے اور اسے اعزاز حاصل ہوگا کہ وہ اس جاری تنازع کے جامع حل کے لیے باہمی اور نتیجہ خیز مذاکرات کی میزبانی کرے۔ جی، میزبانی کریں۔ آپ کا شکریہ۔ سندھ حکومت کی ناکامیوں پر بات کریں تو کہتے ہیں سیاست نہ کریں۔ کیا سندھ حکومت کی نااہلی پر سوال اٹھانا گناہ ہے؟ سندھ کے لوگ کب تک مرتے رہیں گے؟ اپوزیشن لیڈر سندھ علی خورشیدی کی پریس کانفرنس، کہا کراچی سے ایوارڈ تک MQM سندھ کے عوام کی نمائندگی کر رہی ہے۔ کراچی، حیدرآباد، سکھر سمیت ہر طرف بربادی اور تباہی ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ سب اچھا کی باتیں کریں تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ ڈمپرز ٹریلرز کی ٹکر سے روز لوگ مر رہے ہیں مگر حکومت کے سر پر جوں تک نہیں رینگتی۔ ہو رہی ہیں، ماؤں کے لال چھین لیے جا رہے ہیں، بہنوں کے بھائی چھین لیے جا رہے ہیں، کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ کون ٹھیک کرے گا؟ حکومت کس کی ہے؟ چیف ایگزیکٹو اس صوبے کا کس جماعت کا ہے؟ حکمرانی کس جماعت کی ہے؟ سوال کرو تو بولتے سیاست کر رہے ہو تم لوگ۔ کیا اس ایشو کو ٹیک اپ کرنا، ہائی لائٹ کرنا، عوام کی جو سینٹیمنٹس ہیں اس کو تھرو پریس کانفرنس، تھرو اسمبلی بات کرنا، کیا یہ سیاست ہے؟ اگر یہ سیاست ہے تو ٹھیک ہے بھائی، ہم یہ سیاست پہلے بھی کرتے تھے، آج بھی کر رہے ہیں، آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ آپ کو ٹھیک کرنا ہے چیزوں کو، آپ نے لوگوں کی جو یہ اموات ہو رہی ہے اس کو روکنے میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ حکومت کہیں نظر وزر نہیں آ رہی ہے، کہتے رہیے سب اچھا ہے، بناتے رہیے بے وقوف پریزنٹیشن دے کے اور پتہ نہیں کیا کیا کر کے۔
कौन नाअहल और नाकाम है, कराची के अवाम अच्छे से जानते हैं। खैरात के मैंडेट पर सियासत करने वाले लोग हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत गहनूर खान इसरान का अली खुर्शीदी की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल। कहा, अवाम जानते हैं कौन लोग थे जिन्होंने 3 दहाइयों तक कराची को माल गनीमत समझकर बर्बाद किया। हुकूमत सिंध जिस तरह काम कर रही है वो MQM को हजम नहीं हो रहा। सैलाब मुतासरीन को 21 लाख मजबूत और पक्के घर तारीख में कभी नहीं बने। कराची में मुतअद्दिद मेगा प्रोजेक्ट्स जारी हैं। दूध की नहरें नहीं बह रही, लेकिन वो हालात नहीं रहे जिन पर MQM सियासत किया करती थी। अपनी नाकामी छुपाने के लिए दूसरों को नाकाम बताना और इतना MQM का पुराना वतीरा है। पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात की हिमायत करता है। अमरीका और ईरान की रजामंदी से मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर बयान। कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए किरदार अदा करने को तैयार। जंग के खात्मे के लिए बामायनी और नतीजा खेज़ मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। पाकिस्तान जामे हल के लिए मुज़ाकरात की सहूलतकारी को एजाज़ समझेगा और पाकिस्तान की मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए सालसी की पेशकश। इस बात पर बात करते हैं सीनियर तजियाकार नसरुल्लाह मलिक साहब। जी, थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। सर, बताइएगा कि वज़ीर-ए-आज़म की मुज़ाकरात की पेशकश को आप किस तरह से देखते हैं? क्या पाकिस्तान मौजूदा मौशी और सियासी हालात में अमरीका और ईरान जैसे बड़े ममालिक दरमियान एक मौसर सालिस का किरदार अदा करने की पोजीशन में है? देखें, पाकिस्तान शुरू से ही, जब से ये मशरिक़ वस्ता का मसला बना और उससे पहले जब फ़लस्तीन का, गज़ा का और इज़राइल के माबैन जो तनाव की कैफियत थी और गज़ा के ऊपर जब मज़ालिम ढाए जा रहे थे, उस वक्त भी पाकिस्तान ने आगे बढ़ के अपना किरदार अदा किया था। और पाकिस्तान की जो सिविल और मिलिट्री क़यादत है, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब, उन्होंने जो दौरा किए ख़ास तौर पर मशरिक़ वस्ता में, और फिर अमेरिका का दौरा हुआ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का, उसमें भी पाकिस्तान ने अपने मौक़िफ़ से अमेरिकी हुकाम को, अमेरिकी प्रेसिडेंट को जो है वाज़ेह तौर पर आगाह किया था। अब भी पाकिस्तान हमेशा से, जब से ये ईरान पर जंग मुसल्लत की गई है, उस वक्त से मुज़ाकरात का हामी है और पाकिस्तान मुसलसल सऊदी अरब के साथ, मिस्र के साथ, तुर्की और दीगर ममालिक के साथ भी राब्ते में है और अमरीकी हुकाम के साथ भी पाकिस्तान राब्ते में है, ताकि ये जंगबंदी मुस्तकिल बुनियादों पर यहाँ पे हो सके। और पाकिस्तान इसके लिए भी तैयार है कि मुज़ाकरात में पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा करे और पाकिस्तान जो है इन मुज़ाकरात के लिए मेज़बानी करने को भी तैयार है, क्योंकि पाकिस्तान का मौक़िफ़ शुरू से ये है कि जंग के खात्मे के लिए बामानी और नतीजा खेज मुज़ाकरात ही जो है वो ज़रूरी हैं और उसी के नतीजे में मुस्तकिल तौर पर अमन कायम हो सकता है। ईरान के साथ भी पाकिस्तान का मुसलसल बड़ा क्लोज राब्ता रहा और फिर मशरिक़ वस्ता के ममालिक के साथ जो टेंशन पैदा हुई ईरान की, उसमें भी पाकिस्तान ने अपने मौक़िफ़ से ईरान को भी आगाह किया और अरब ममालिक के साथ भी पाकिस्तान का मुसलसल जो है वो राब्ता रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की मिलिट्री क़यादत सैयद आसिम मुनीर साहब की क़यादत में और दूसरी तरफ पाकिस्तान की सिविल क़यादत जो मियां शहबाज शरीफ साहब वज़ारत उज़्मा की हैसियत से जो सर अंजाम दे रहे हैं, दोनों तरफों से ये एक बड़ी भरपूर डिप्लोमेसी का आगाज़ है और पाकिस्तान के इस किरदार को हर जगह सराहा भी जा रहा है। और पाकिस्तान आज इन दोनों जो है ममालिक के माबैन मसला हो, मशरिक़ वस्ता के मसाइल हों या फ़लस्तीन की सूरत हाल हो, पाकिस्तान को आलमी सतह पे एक भरपूर अहमियत और मकाम हासिल हुआ है, जिसका इजहार पाकिस्तान खुलकर कर भी रहा है और पाकिस्तान अपना किरदार भी अदा कर रहा है। जी सर, आप हमारे साथ ही रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजियाकार फवाद अहमद साहब ने। सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सर, बताइएगा कि अगर पाकिस्तान मुज़ाकरा अमरानी में कामयाब होता है तो इससे मशरिक़ वस्ता के मजमूई इस्तेहकाम और ख़ुद पाकिस्तान के आलमी वक़ार पर क्या असर पड़ेगा? आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? देखिए जी, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का ये बड़ा अहम बयान है और इससे पहले ये इस बात की भी तस्दीक हुई है कि फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर की डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सदर जो है उनसे टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, जिसमें खत्ते की सूरत हाल के हवाले से बात हुई है। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का भी अब एक बड़ा अहम बयान है और ये तमाम कोशिशें इस बात को ज़ाहिर करती है कि पाकिस्तान बहैसियत एक अमन पसंद मुल्क के दुनिया के सामने अपनी सफारतकारी के महाज पर उभर कर सामने आ रहा है। इस वक्त अगर खत्ते की सूरत हाल देखें तो शायद पाकिस्तान के अलावा कोई भी मुल्क इतना रेलिवेंट या इतना अहमियत का हामिल नहीं है जितना कि पाकिस्तान है। पाकिस्तान ईरान के साथ भी ताल्लुकात, बेहतर ताल्लुकात और गुफ्तगू शरीफ के साथ साथ जो मुज़ाकरात के मामलात हैं उनको बेहतर तरीके से हल करने की जानिब गामज़न है। और दूसरी जानिब जो अरब ममालिक हैं उनकी भी नुमाइंदगी पाकिस्तान बहैसियत जो है वो एक पुरएतमाद साथी के करता है।
دوسری جانب جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ بھی پاکستان کی بات چیت کے معاملات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں کہ پاکستان کے پاس اس بات کی رعایت موجود ہے کہ پاکستان جب چاہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یا امریکی انتظامیہ کے ساتھ بات چیت کر کے ان کو منوا بھی سکتا ہے اور صورتحال کے حوالے سے ان کو سمجھایا بھی جا سکتا ہے. تو اس تمام صورتحال میں کہ جب عرب ممالک کا پاکستان پر اعتماد ہو، ایران پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہو اور ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کی اہمیت سے اچھی طریقے سے واقف ہوں، تو پاکستان کے علاوہ شاید ہی کوئی ملک ہے جو اس تمام صورتحال میں مذاکرات کی میز سجا سکتا ہے یا گفت و شنید کے لیے کسی کو تیار کر سکتا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ برادر اسلامی ممالک جن میں ترکی اور مصر کا بھی بڑا اہم کردار سامنے آیا ہے، وہ بھی جو ہے وہ ایران کو اور امریکہ کو مذاکرات کی میز پر لانا چاہتے ہیں، جنگ بندی جو وہ کروانا چاہتے ہیں، کشیدگی کا خاتمہ چاہتے ہیں. تو ان تمام ممالک کے ساتھ بھی پاکستان کا ایک اچھا کردار ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اس وقت عالمی دنیا کے اوپر ایک لیڈر کی حیثیت سے سفارتی محاذ پر ابھر کر سامنے آیا ہے، اور امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے حوالے سے اگر کوئی سب سے بہتر معلومات رکھتا ہے یا کوئی سب سے بہتر فیسیلیٹیٹ کر سکتا ہے تو وہ پاکستان ہی ہے، کہ جس کا جو ہے وہ جو پورا جو ریجن ہے اس کے اندر بھی ایک بڑی اہم کردار ہے، اہمیت کا حامل ہے. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان دنیا کی ایک انتہائی ذمہ دار ایٹمی قوت ہے، اور جس کے معاملات دنیا کے سامنے ہے کہ پاکستان اپنے دشمنوں کے ساتھ کس طرح سے بات کرتا ہے اور دوستوں کے لیے کس طریقے سے جو ہے وہ فیسیلیٹیشن کا ایک پورا دروازہ اور ایک پورا راستہ کھولتا ہے. تو یہ آج کا یہ پاکستان کا بیان، اور اس سے پیچھے جس طرح سے میں نے آپ کو اس کا پس منظر بتایا کہ جناب عاصم منیر صاحب کی گفتگو جو انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کی، یہ دو اس چیزوں کی عکاس ہے کہ پاکستان اپنے اس کردار کو جس کا میں نے کچھ دیر پہلے تذکرہ کیا ادا کرنے کے لیے جو ہے وہ اب پوری طرح تیار ہے، اور خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ مل کے، اپنے دوست ممالک کے ساتھ مل کے اس وقت جو ہے وہ جس طرح سے راز فائنینشیل ٹائم کی بھی خبر تھی اور بھی بہت سارے نشریاتی اور اشاعتی اداروں نے جس کو کنفرم کیا کہ پاکستان مستقل کوشش میں ہے کہ خطے کے اندر کشیدگی ختم ہو جائے. اس کشیدگی کا صرف پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا کو فائدہ ہے، کیونکہ پوری دنیا اس وقت جو ہے وہ پاکستان مشرق وسطیٰ کے اندر ہونے والی ڈرامائی تبدیلیوں سے اور یہ کشیدگی سے جو ہے وہ شدید ترین متاثر ہے. صرف پاکستان نہیں بلکہ پاکستان کا پڑوسی ملک بھارت اس وقت جو ہے وہ شدید انرجی کرائسس کے اندر ہے. وہاں پر لمبی لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں. بھارت کی حکومت اور بھارت کی جو انتظامیہ ہے وہ سارے مسئلے کے ساتھ ڈیل کرنے میں ناکام ہے. ایسے موقع پہ شاید قرۂ فعال پاکستان کے نام نکلا ہے کہ وہ تمام معاملات کو دنیا کے آنے والے مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے ایک ایسا میز سجائے کہ جہاں پر مثبت اور تعمیری بات چیت ہو، جس کے ذریعے جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی ہو سکے اور دونوں فریقین جو ہے وہ ہنسی خوشی اپنی بیرکوں میں واپس جائیں. تو بہرحال آنے والے دنوں کے اندر دیکھنا ہوگا. ایک بہت نازک مرحلے سے، ایک بہت نازک دور سے اس وقت دنیا گزر رہی ہے. اس نازک دور کے اندر پاکستان کا ذمہ دارانہ کردار کھل کر سامنے آیا ہے. اب آنے والے دنوں کے اندر امید بھی کی جا سکتی ہے، دعا بھی کی جا سکتی ہے، خواہش بھی کی جا سکتی ہے کہ پاکستان جس عزم کے ساتھ آگے کی طرف بڑھا ہے اس عزم کے اندر جو ہے وہ جب تک نتائج حاصل نہیں ہوتے اس وقت تک پیچھے نہ ہٹے. ہم امید یہی کرتے ہیں، خواہش یہ کرتے ہیں کہ امن کی جانب پاکستان کا اٹھنے والا قدم یا پاکستان کا جو طریقہ کار جو پاکستان نے طے کیا مذاکرات کی میز تک پہنچانے کا، اس کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کامیابی بھی دے اور دنیا امن و سکون کا گہوارہ بن سکے. بہرحال اگر ایران کی جنگ رکوانے کے اندر کوئی کردار ادا کر سکتا تھا تو وہ پاکستان تھا، جو ہم نے دیکھا ہے کہ جنگ کے اندر شدید تباہ کاریوں کے بعد اب کھل کر جو ہے وہ سفارتی محاذ پر اپنے دوست ممالک کے سامنے آ چکا ہے. جی سامنے آیا ہے. جی بہت شکریہ. فواد احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ کار نصر اللہ ملک صاحب بھی موجود تھے. آپ کا بہت شکریہ سر. اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت لیتا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے نیو نیوز.